अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप कि आप सब होंगे ठीक ठाक, अपने अपने घरों में होंगे, खुश और ईमान के होंगे, बेहतरीन हालतों में। रमज़ान गुजर गया, ईद गुजर गया और सब लोग अपने रूटीन की तरफ आ चुके हैं जनाब। किस तरीके से उनका ब्रेकफास्ट, साथ में लंच, डिनर, ये सब काम, और उसके साथ साथ बच्चों का भेजना और अपनी भी रूटीन को लेके चलना। और थोड़ा सा टाइम लगता है, आई थिंक एक हफ़्ते के बाद आप फिर आहिस्ता आहिस्ता अपनी उस रूटीन की तरफ आ जाते हैं। जिस तरह रमज़ान शुरू होता है तो आप उस रूटीन की तरफ स्विच करते हैं। तो ये अप्स डाउन लाइफ का हिस्सा होता है और इसी के साथ हमने एडजस्ट करना होता है। आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है और ऐसी वीडियो एक दफ़ा जब मैंने अपनी लाइफ में अप्लाई की थी तो मुझे बड़ा फ़ायदा हुआ था। क्योंकि आप जब स्टार्ट करते हैं अपनी लाइफ को, आपकी जो मैरिड लाइफ स्टार्ट होती है, उस वक्त आप एक अजीब से स्ट्रेस में आ जाते हैं। आप कहते हैं ये किस तरह की रूटीन है, इसको मैं किस तरीके से ऑर्गेनाइज़ करूँ, मेरी लाइफ में डिसिप्लिन किस तरीके से है और मैं किस तरह से अपनी सारी चीज़ों को कैरी करूँ। और हर एक चाहता है कि मैं समझदार बनूँ, और समझदार कौन नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह आजकल हर कोई समझदार होता है। ये जस्ट हमने अपने थंबनेल टाइटल के लिए लगाया होता है, सिर्फ़ और सिर्फ कि भई ये भी एक चीज़ है कि इससे आप समझदार हो जाएंगे। आई थिंक यही होता है। खैर, यहाँ पे जो है आपके साथ जो मैं पॉइंट शेयर करने लगी हूँ, उसके साथ साथ आपके साथ अपनी रूटीन शेयर करूँगी। मैं आजकल कोशिश कर रही हूँ किसी डाइट प्लान को फॉलो करने के लिए, और उससे पहले पहले मुझे ना पराठा, स्लाइस और ये वो सब कुछ छोड़ने के लिए थोड़ा सा मुझे आना पड़ता है, कुछ कुकीज़ की तरह, कोई बिस्किट की तरफ। फिर उसके बाद मैं अपनी रूटीन की तरफ आ जाती हूँ। एकदम से मैं नहीं स्विच कर सकती किसी डाइट प्लान की तरफ, और मैं डाइट प्लान फॉलो कर रही हूँ। बहुत अच्छा डाइट प्लान मैंने स्टार्ट किया हुआ है। आई थिंक मुझे उससे फ़ायदा होगा तो मैं ज़रूर ज़रूर आपके साथ वो भी शेयर करूँगी। तो मैं आजकल जो हूँ, चीनी को मैंने अब अवॉइड करना शुरू किया है, ताकि वो चाय के साथ में थोड़ा बहुत बिस्किट ले लूँ तो वो उसके साथ हो जाए। लेकिन ये तरीका सही नहीं होता, आई नो, क्योंकि आप, लेकिन एकदम से मैं नहीं आ सकती हूँ कि मैं कहूँ कोई डाइट प्लान फॉलो कर रही हूँ और एकदम से उस पर स्विच कर जाऊँ। उसके साथ साथ घर की रूटीन भी शेयर होगी। लेकिन पॉइंट है जनाब वो है कि सुबह सबसे पहले उठ के क्या करना है। वो सारी ख़वातीन जो सुबह उठती हैं परेशान सी रहती हैं, थकी थकी से रहती हैं। सुबह तो आपकी शुरुआत जो है ना, अगर दिन की शुरुआत को आप ऑर्गेनाइज तरीके से करना चाहते हैं तो इसकी शुरुआत आपकी होती है रात से। ये नहीं कि सुबह ही सुबह आप उठ गए, क्योंकि रात को 12 1 2 बजे अगर आप सोएं ना, तो सुबह आप इतने ऑर्गेनाइज तरीके से अपने कामों को नहीं कर पाएंगे। तो रात को आप जल्दी सोएंगे तो तभी आपकी सुबह जल्दी होगी। और सुबह जल्दी उठकर जो सबसे पहले काम करते हैं ना, वो है कि अपना टाइम उस वक्त आप अपने नमाज, कुरान, इबादत सुकून से कर सकते हैं। क्योंकि बच्चे उस वक्त सोए हुए होते हैं और अपने लिए आपने थोड़ा सा चाय पीते हैं, अगर आप कॉफ़ी ले रहे हैं उस तरह आपने ले लिया, थोड़ा बहुत आपने अपनी मॉर्निंग स्किन केयर कर ली। यानी जो काम आप सारा दिन सोचते रहते हैं अभी कर लूँ अभी कर लूँ ना, वो उस वक्त आपके पास बड़ा फ्रेश टाइम होता है, क्योंकि आप खुद भी फ्रेश होते हैं। सो के उठता है बंदा तो अपने लिए बड़ा फ्रेश हुआ होता है, तो उसको फ़ायदा हो जाता है इस चीज़ का। तो बच्चे जब उठने से पहले पहले अगर आप ये सारे काम अपने लिए कर लेते हैं तो समझें आपने अपना दिन का आगाज़ बड़े बेहतरीन तरीके से कर लिया है। ये आपको सारा दिन फ्रेश रखेगा, आपको स्ट्रेस नहीं होने देगा। जब बंदा अपने आप को थोड़ा सा टाइम देता है ना, तो सारा दिन उसको फ्रेश कर देता है। उसको फ़ील होता है मैंने अपने लिए भी कुछ किया है। क्योंकि अपनी इंपॉर्टेंस जब भी आपको फ़ील होती है जब आप अपने लिए कुछ कर रहे होते हैं। आप पूरा दिन अपने आप को इग्नोर करते हैं तो दुनिया भी आपको इग्नोर करती है, और इस इग्नोरेंस की वजह से आपके मेंटल लेवल भी कुछ और हो जाता है। इसलिए सबसे पहले ख़ुद को फ्रेश, उसके बाद और लोग, आपके साथ जो लोग रह रहे हैं ना, वो आपको देख के फ्रेश हो जाएंगे। सेकंड चीज़ आ जाती है, जब अगर आपके बच्चे थोड़े टीन एज में बड़े हैं तो उनको उठाएं नमाज के लिए, और ज़रूर तलकीन किया करें अपनी औलाद को। नमाज का यही टाइम होता है जब हम अपने बच्चों को इन चीज़ों की तरफ लेकर आ रहे होते हैं। पहले तो आप बचपन से शुरू कर लिया करें, 7 साल की उम्र से उनको बोलना शुरू कर दिया। उसके बाद जब टीन एज में आ जाएँ तो उनको ज़रूर ज़रूर, जैसे आप नमाज़ पढ़ रहे हैं आप पे फ़र्ज़ है, वैसे ही उनके ऊपर भी फ़र्ज़ होती है। लेकिन छोटे बच्चे जो होते हैं ना, उनको बड़ा लाड प्यार करना पड़ता है। मैं बड़े लाड प्यार से अपने बच्चों को उठाती थी। प्यार करें, उनके बालों को सहलाएं, थोड़ा सा उनको आहिस्ता आहिस्ता उठाएं। पता है क्या, इनकी भी एक लाइफ है, इन्होंने भी जाना है आना है, इन्होंने भी थकना है। तो इस तरह बिना चीख पुकार के आप अपने बच्चों को सुकून से उठा सकती हैं। और ये बच्चों का जो उठाने का टाइम होता है, साइकोलॉजी में भी इसकी बड़ी इंपॉर्टेंस है। इससे आपके बच्चे की सोचने समझने की सलाहियत जो होती है डबल ट्रिपल हो जाती है। जो बच्चा सुबह सुबह डांट से उठता है, डांट पुकार से वो नाश्ता करता है, डांट पुकार से वो स्कूल जा रहा होता है, उस बच्चे का पूरा दिन भी उसी तरीके से होता है। जब मैं टीचिंग करती थी मुझे फ़ील होता था, जो बच्चे रात को जल्दी सोए हुए होते थे और जो बच्चे सुबह जो है डांट खा के आए हुए होते थे, उन दोनों बच्चों में बड़ा फ़र्क होता था। वो बच्चे सो रहे होते थे, डल डल से होते थे, वो एक्टिव नहीं होते थे। और दूसरे बच्चे जो है बहुत खेलना चाहते थे, इंजॉय करना चाहते थे। पढ़ाई के वक्त हर जगह पे उनका हाथ ऊपर उठता था और वो हर काम करना चाहते थे। तो ये चीज़ें जो है ना, ये तो मेरा
ایکسپیرینس کی ہیں اور مجھے پتہ چلا ہے کہ یہ چیز بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے. اس میں ہم سب پیرنٹس کا بڑا رول ہوتا ہے، خاص طور پہ ماؤں کا جو ہوتا ہے بڑا رول ہوتا ہے. آتے ہیں اگلی پوائنٹ کی طرف کہ جناب آپ کی ایک ڈسپلن مارننگ روٹین ہونی چاہیے. یعنی آپ کی روٹین میں آپ کو جو ہے نا کلیئرٹی ہونی چاہیے کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ناشتہ آپ نے کیا بنانا ہے، کون سے کام کرنے ہیں. یہ ٹو ڈو لسٹ جو ہے نا آپ کو پتہ ہونا چاہیے. آج کل آپ کے ڈائری ہے، آپ کے پاس موبائل کا نوٹ پیڈ ہے، جو بھی ہے جس جگہ پہ آپ کچھ چیزیں اپنی روٹین بنائیں یا فریج کے اوپر آپ میگنیٹ کر کے اس طرح کی اپنی ایک ٹو ڈو لسٹ لگا لیں، آپ کو پتہ ہو جائے گا. آپ خود بخود ڈسپلن میں آ جائیں گے کہ آپ نے کون سا کام کتنے دیر کے لیے کرنا ہے، کتنے منٹ کس کام کے لیے دینے. میں کہتی ہوں ایک عورت کی جو جاب ہے نا، جو ایک ہاؤس وائف کی جاب ہے، کسی فوجی سے کم نہیں ہے. اس کو بھی اتنا ہی ڈسپلن ہونا پڑتا ہے جب جا کے کنٹرول میں آتا ہے اس کا گھر، اس کا سسٹم. یہ نہیں کہوں گی شوہر کنٹرول میں آتا ہے، شوہر کسی کے کنٹرول میں نہیں ہوتا، یہ سب ایسے ہی ہوتا ہے. لیکن گھر کو کنٹرول کرنے کے لیے آپ کو اپنے گھر کے کاموں کو کنٹرول کرنے کے لیے آپ کو اپنی ٹو ڈو لسٹ کو فالو کرنا پڑتا ہے. اب اس کے بعد آ جاتے ہیں بھئی ناشتے کا وقت جو ہوتا ہے نا، یہ والی بہت امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے جب ہم بچوں کو ڈانٹ ڈانٹ کے ناشتہ کروا رہے ہوتے ہیں. اس میں نا آپ کا اپنا بہت زیادہ ٹائم ضائع ہو جاتا ہے. بچوں کو کھلانے پلانے کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، دوڑ رہے ہیں، بھئی یہ کھا لو، یہ کھا لو، ایسے کھا لو. پتہ ہے وہ بھی اکتایا ہوا، اس کو بھی عادت نہیں پڑ رہی. تو اتنا ٹائم اس کام میں لگ جاتا ہے، تو آدھا گھنٹہ لگ جاتا ہے. اور بچوں کی عادت اتنی پختہ ہو جاتی ہے، پھر وہ ساری زندگی یہ صبح اٹھ کے سلو کام کر رہے ہوتے ہیں. تو بچوں کو ٹائم کے اندر اندر کھلائیں، اور یہ بات ان کو بھی سمجھائیں کہ بیٹا یہ ٹائم اس کام کا ہے اور اتنا ٹائم ہے، آپ اس ٹائم کے اندر اندر یہ چیز کر لو. اور پھر سب سے اچھی چیز، بچے چلے جائیں خیریت سے چلے جائیں، ہسبینڈ جاب پہ خیریت سے چلے جائیں، آپ بھی فریش ہیں، آپ نے بھی چیخ پکار شور شرابہ نہیں کیا کہ ان کے جانے کے بعد آپ ڈپریس ہو کے بیٹھ گئے، آپ کہیں گے کیسا دن اسٹارٹ ہوا تھا. بلکہ یہ سارا کچھ کرنے کے بعد، بچوں کے جانے کے بعد اپنے آپ کو خوب ٹائم دیں. گھر کے کام کے ساتھ ساتھ اپنے لیے واک، ایکسرسائز، یوگا، سیلف میڈیٹیشن، یہ سب وہ کام جو آپ اپنے لیے ضرور کریں. اس وقت سیلف کیئر کریں، اپنے جو ہے نا پیڈی کیور کریں، مینی کیور کریں، تیل ڈالیں سر میں، تھوڑا مساج کریں سر کا. یہ ساری جو چیزیں ہوتی ہیں اس کے لیے ایک آئیڈیل ٹائم ہوتا ہے. اس سے آپ کو بڑا فائدہ ہوگا. میں یہ والا ٹائم اپنے لیے نا بہت کنزیوم کرتی ہوں. میں اس ٹائم کو 10 سے 11 تک میں نے اپنا سیٹ کیا ہوا ہے. میں نے اس وقت جو اپنے لیے ایکسرسائز کرنی ہے، چاہے میں جو ہوں نا واکنگ ایکسرسائز کروں، چاہے میں بگنر کروں، چاہے میں یوگا کروں، کچھ نہ کچھ ضرور کروں. یہ ایکٹیویٹی ضروری ہے. ایکسرسائز کرنے سے آپ کا ویٹ کم نہیں ہوتا، بلکہ آپ کا جو کھا رہے ہیں پی رہے ہیں ان چیزوں کے، ان کیلوریز کو دیکھتے ہوئے آپ کا ویٹ کم ہوتا ہے. لیکن ایکسرسائز کرنے سے آپ ایکٹیو ہو جاتے ہیں. سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہوتی ہے، آپ کو فیل ہوتی ہے یار میں نے اپنے لیے می ٹائم نکالا ہے. تو یہ والی چیزیں جو ہوتی ہیں اگر آپ اپنی لائف میں فالو کرنا شروع کریں گے، 12 بجے تک آپ بہت سارے کام کر کے فارغ، اپنے گھر والوں کے لیے کیا کیا بنانا ہے، کتنا بنانا ہے، کیسا بنانا ہے، میٹھا بنانا ہے، نہیں بنانا، بچوں کی فیوریٹ، سب چیزیں آپ کی پلان ہو جائیں گی. آپ کا دن بڑا خوبصورت طریقے سے گزرے گا. اور پھر آپ اپنے لیے بھی بہت سارا ٹائم نکال سکتے ہیں. دوسروں سے بڑی امیدیں لگانا، دوسروں سے خوشیوں کی امیدیں لگانا، دوسرے آپ کو خوش کریں گے، دوسرے آپ کو ٹائم دیں گے، دوسرے آپ کی تعریف کریں گے، ان سب باتوں سے بالاتر ہو کے نا آپ اپنی خوبصورت سی روٹین کو لے کے کیری کریں. آپ خود خوش ہو جائیں گے. خود کو خود خوش کرنا سیکھیں گے نا تو دنیا کی کوئی بھی چیز آپ کو جو ہے نا ڈپریس نہیں کر سکتی. اگر آپ کو خود خوش کرنا نہیں آتا تو پھر سمجھیں آپ نے نا اپنے آپ کو جو ہے کسی بڑی پریشانی میں مبتلا کیا ہوا ہے. آج کے دور میں فائنینشلی سب لوگ پریشان ہوتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کے ساتھ کچھ مینٹل ہیلتھ کی پرابلم آ جاتی ہے. ظاہر ہے ان ساری چیزوں سے آپ کے مینٹل پہ ایفیکٹ آتا ہے. اس کے بعد آپ کی جو گروسری ہے وہ جا کے آپ دیکھتے ہیں تو اس کا بل اتنا، گھر کی یوٹیلیٹی کے سارے بلز اتنے، مطلب کہ بہت ساری چیزوں سے میاں بیوی جو ہیں بڑی پریشانی سے گزر رہے ہوتے ہیں. ایک عورت جو ہوتی ہے اس کو مینج کرنے کی کوشش کر رہی ہوتی ہے، اور ایک مرد جو ہوتا ہے اتنے ریسورسز پیدا کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے کہ کسی طریقے سے یہ سارے اخراجات پورے ہو جائیں. تو دونوں مل کے ایک گھر کو بہت اچھے سے چلا سکتے ہیں اگر وہ ان ساری چیزوں کو بیلنس کرنا سیکھ لیں. تو خود بھی خوش رہیں، دوسروں کو بھی خوش رکھیں، بچے بھی خوش رہیں گے، آپ بھی خوش رہیں. آپ کا گھر کسی جنت سے کم نہیں ہوگا. جس جگہ، جتنی جگہ جو اللہ پاک نے آپ کے نصیب میں رکھا ہے، جو رزق اللہ پاک نے آپ کے نصیب میں رکھا ہے، وہی آپ کو ملنا ہے. اس کو اچھا کر کے، اس کو اور اچھے سے، اس کے اندر کیا کیا کر کے، کس طریقے سے آپ نے چیزوں کو بنانا ہے، کرنا ہے، بیلنس کرنا ہے، وہ آپ کا کام ہے. یہ آپ کا ٹیلنٹ ہے کہ آپ ایک گندم کے آٹے سے آپ نے کتنی چیزیں بنانی، آپ نے بیسن سے کتنی چیزیں بنانی، آپ نے میدے سے کتنی چیزیں بنانی. یہ آپ کے اندر کی صلاحیت ہے.
आई होप आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और दें मुझे इजाज़त। मिलती हूँ मैं आपके साथ किसी अच्छी और नई वीडियो में। टिल देन फ़ी अमान अल्लाह।